वसीम नाम में तमाम भाइयों बहनों बेटियों को आज की सुबह बहुत बहुत सलाम। खुदावंद आप सबको बरकत दे, आमीन। खुदावंद अपने रहम अपने फजल वाले हाथ को इसी तरह बढ़ाए रखे और इसी तरह आप खुदावंद में जीते रहें। और ये जिंदगी जो खुदा ने दी है हम उसका शुक्र और उसकी तारीफ करते हैं। हालेलुया। और वही सवाल जो पिछले संडे मैंने किया था, उससे पहले भी किया था कि हमारा उन्वान, हमारा मौजू क्या था जो बात हम कर रहे थे। जी, और कोई मसीही की जिंदगी मकसद क्या है? यस, एक मसीही की जिंदगी की उम्मीद क्या है? एक मसीही की उम्मीद क्या है? जो ईमानदार है वो इस साल के अंदर खुदा ने उसको जो मौका दिया है उसके लिए क्या शादमानी है, क्या उम्मीद है, क्या भरोसा है अपने खुदावंद पर। आमीन। तो आज हमारा जो मौजू वही है जो 3 हफ्तों से हम इसको रेगुलर कंटिन्यू कर रहे हैं, और खुदा की खास मर्जी है कि हम उस उम्मीद को जान सकें। और एक मसीही की जिंदगी के अंदर अगर कोई उम्मीद नहीं है, अगर कोई भरोसा नहीं है, तो उसकी जिंदगी बेफल है। आमीन। तो हमारी जिंदगी के अंदर फल जो है वो बिल्कुल कायम होना चाहिए है, और अगर फल हमारी जिंदगी के अंदर नहीं होगा तो फिर हमारी जिंदगी जो है बिल्कुल अधूरी है। इसलिए हमें कलाम मुकद्दस में से इस बात को देखना है कि खुदा ने तरह बतरा हिस्सा ब हिस्सा नबियों से कलाम किया, और आखिरी वक्त में खुदा ने अपने बेटे के वसीले से हमसे कलाम किया, ताकि उसका जो बेटा हमारी जिंदगी के अंदर आया है, हमारी जिंदगी के अंदर उसने वो काम किया जो दुनिया में कोई और शख्स काम कर नहीं सकता था। और हम शुक्र करते हैं अपने मनजी, अपने आका, अपने यीशु और मसीह के लिए कि जिसके बहाए हुए खून के वसीले से आज हमें जिंदगी मिली है। आमीन। तो हम कलाम मुकद्दस में से मत्ती रसूल की मार्फत लिखा हुआ अंजीली पैगाम उसका 12वां बाब है, और उसकी एक आयत हम देखेंगे कलाम मुकद्दस में से 12वें बाब की 21वीं आयत। और इसमें लिखा है, और इसके नाम से गैर कौमें उम्मीद रखेंगी। सब बोले आमीन। और ये वो कलाम है जो मसीह यीशु की जुबान मुबारक से सादर हुआ। यीशु मसीह ने अपनी जुबान से कहा। आज पूरी दुनिया के अंदर आप देखें कि कोई आपको उम्मीद भरोसा नजर नहीं आता सिवाय खुदावंद यीशु मसीह के, और सिर्फ वाहिद खुदावंद यीशु मसीह है जो उम्मीद है, जो भरोसा है, जिन पर हम भरोसा कर सकते हैं। क्योंकि गैर कौमों के और दुनिया के जितने माबूद हैं वो महज बुत हैं। हालेलुया। तो हमारा खुदावंद यीशु मसीह कलाम मुकद्दस में फरमाता है कि वो बड़े बड़े काम करता है, और उसने बड़े बड़े काम किए भी हैं। बहुत सारे लोग जो थे उस दौर के अंदर भी आप देखें कि यीशु मसीह पर जब ईमान लाते, यीशु मसीह पर इत्तेकाद करते, तो उनकी जिंदगी के अंदर बड़े बड़े मौजज़ात सादर होते थे। एक औरत जो 12 बरस से बीमार थी, उसको उम्मीद थी, उसको भरोसा था कि मैं उसका पल्लू छूऊंगी तो मैं क्या करूंगी, शिफा पाऊंगी, और उसने ऐसा ही किया। जो बहुत सारे लोग यीशु मसीह पर गिरे पड़ते थे, लेकिन उसकी कोशिश, उसकी जुस्तजू, उसकी उम्मीद, उसका भरोसा खुदावंद यीशु मसीह पर था। आमीन। और जो ही उसने यीशु मसीह के पल्लू को छुआ, यीशु मसीह ने कहा कि मुझ में से कुव्वत निकली है, मुझ में से कुव्वत निकली है। और फिर यीशु मसीह देखना शुरू कर दिया उन्होंने कि कौन है, लेकिन यीशु मसीह जानते थे कि कौन है, लेकिन बहुत सारे और लोग जो थे गिरे पड़ते थे, उनको नहीं मालूम था कि किसी ने उस हजूम में से यीशु मसीह पर भरोसा किया है, यीशु मसीह पर उम्मीद रखी है, और यीशु मसीह पर भरोसा रख के उसने पल्लू को छुआ और उसको शफा मिली। उस औरत की जिंदगी के अंदर आप देखें, उसके पास कोई उम्मीद नहीं थी। रुपया पैसा उसने बहुत जाया किया, बहुत ज्यादा रुपया पैसा उसने जाया किया, बहुत डॉक्टरों तबीबों के पास गई, कोई उम्मीद उसके पास नहीं थी। लेकिन यीशु मसीह के पास आने के वसीले से उसकी उम्मीद पूरी हुई। और यीशु मसीह ने यही बात कही कि हमें आज की दुनिया में रहते हुए हमारा फोकस खुदावंद यीशु मसीह पर होना चाहिए। और अगर हमारा फोकस नहीं है, अगर हमारी उम्मीद खुदावंद यीशु मसीह पर नहीं है, तो फिर आज हमारे लिए ये आज सोचने की जरूरत है कि क्या मैं ये ईमान के साथ कह सकता हूं कि मेरा ईमान, मेरा भरोसा, मेरा तवक्कुल खुदावंद यीशु मसीह है। उस औरत ने तो यीशु मसीह पर ईमान लाया, यीशु मसीह पर भरोसा किया, और यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा मान लिया,
بیٹا بچے کو باہر لے جائیں پلیز، تھوڑی دیر کے لیے اوپر لے جائیں۔ اس عورت نے یسوع مسیح پر ایمان لایا، یسوع مسیح پر بھروسہ کیا اور یسوع مسیح پر توکل کیا کہ میں اس کے پاس جاؤں گی تو میں اس کے پاس جا کر شفا حاصل کروں گی۔ آج میرے اور آپ کے لیے بھی یہ ضروری ہے کہ جب خدا نے ہمیں یہ موقع دیا ہے، خدا نے یہ سال 2024 ہماری زندگی کے اندر دیا ہے، تو یہ امید ہماری زندگی کے اندر بھی ہونی چاہیے۔ ہلیلویا! یہ ایمان ہماری زندگی کے اندر بھی ہونا چاہیے کہ ایک مسیحی کی زندگی کے اندر یہ ایمان بہت ضروری ہے کہ اس کا فوکس خداوند یسوع مسیح پر ہو۔ اور اگر یسوع مسیح پر اگر آپ کا ایمان نہیں، بھروسہ نہیں، تو ہماری زندگی جو ہے وہ بے حل ہے۔ ایک مسیحی کی زندگی کے اندر جو ہے امید ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح پر امید رکھنا ہی، بھروسہ رکھنا ہی یقینی طور پر ہمیں یہ دلیری ہے کہ وہ ہمارے ساتھ ہے۔ نمبر 2، ایک مسیحی جو ہے وہ خدا کی وہ عطا کردہ نجات اور ایمان کے ساتھ جو ہے اس کی جو محبت ہے وہ جڑی ہوئی ہے۔ اور نمبر 3، ایک مسیحی کی امید ابدی زندگی اور ایمانداروں کی میراث ہے۔ ہلیلویا! اور نمبر 4، مبارک شخص جو وہ ہوتا ہے جو یسوع مسیح کے اوپر مستقل طور پر، مکمل طور پر اس کو یقین دہانی ہوتی ہے۔ یہ ایک مسیحی ایماندار کی نشانی ہے۔ اور نمبر 5 کہ ایک مسیحی کے لیے خداوند کی طرف سے قابل اعتبار وعدے جو ہے اس کی زندگی کے اندر کام کرتے ہیں۔ آمین۔ اور نمبر 6 کہ ایک مسیحی کی زندگی کے اندر مسیح یسوع کی آمد ثانی کی گواہی ہونا بہت ضروری ہے۔ آمین۔ ہم مختلف ادوار میں دیکھتے ہیں بہت بڑے بڑے لیڈرز آئے جنہوں نے بہت بڑے بڑے کام کیے ہیں، بڑے بڑے معجزات بھی کیے ہیں، لیکن وہ سب خداوند کے وسیلے سے کیے ہیں، کیونکہ کوئی بھی نبی خداوند کے بغیر معجزہ نہیں کر سکتا، نہ وہ کلام شیئر کر سکتا ہے، اور یہ خدا ہی دلیری دیتا ہے۔ ایک خوبصورت لیڈر کلام مقدس میں سے ہمیں نظر آتا ہے بزرگ موسیٰ، جس کا مطلب جانتا ہے کیا ہے؟ بزرگ موسیٰ کا مطلب کیا ہے؟ پانی سے نکلا ہوا۔ اور جب وہ پانی سے نکلتا ہے تو کلام مقدس میں لکھا ہے کہ وہ بہت خوبصورت بچہ تھا، بہت خوبصورت بچہ تھا۔ اور خوبصورت کے لیے جو عبرانی میں لفظ استعمال ہوا ہے وہ طیبہ ہے، توبہ یا طیبہ آپ لفظوں سے کہہ سکتے ہیں، جس کا مطلب ہے خوبصورت۔ اور یسوع مسیح بھی خوبصورت ہے، بہت پیارے تھے، کیونکہ وہ ابدی بات ہے، لیکن یشعیاہ اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ اس کی کوئی شکل و صورت نہیں ہے۔ ہلیلویا! یہ دیکھیں خداوند نے اپنے آپ کو اتنا خوبصورت ظاہر نہیں کیا، لیکن ہمیں خوبصورت بنا دیا ہے۔ وہ خود تو خوبصورت ہے ہی، یہ کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن اس نے اپنے آپ کو ہمبل کر دیا، اپنے آپ کو اتنا کہ وہ ہمیں شاگرد بنانے کے لیے خود جو ہے وہ ہمارا استاد بن گیا، اور اس نے بھی ہمیں کہا کہ ہم نے کیا کرنا ہے؟ شاگرد بننا ہے اور شاگرد تیار کرنا ہے۔ اور یسوع مسیح جو ہے وہ بینگ ہمارا استاد ہے، کہ وہ ہمارا شاگرد ہے، ہمارا استاد ہے، ہم اس کے شاگرد بن سکتے ہیں۔ یسوع مسیح اگر کہیں نا کہ شاگرد ہے تو وہ یسوع مسیح شاگرد نہیں ہے، وہ خداوندوں کا خدا ہے۔ بہت سارے لوگ، میں نے جو لفظ استعمال کیا نا کہ یسوع مسیح شاگرد ہے، بہت سارے لوگ کہتے ہیں یسوع مسیح ایک عام انسان ہے۔ آمین، یہ میں آپ کو بڑی دلیری سے کہہ رہا ہوں، بہت سارے لوگ کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں یسوع مسیح ایک عام انسان ہے، ایک عام رسول ہے، ایک نبی ہے۔ لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یسوع مسیح نہ شاگرد ہے، نہ عام انسان ہے، اور نہ ہی وہ عام رسول ہے، بلکہ وہ خداوند یسوع مسیح ہے، خداوند ہے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، کلام تجسم ہوا ہے، مجسم ہوا ہے، اور وہی ہمارے ساتھ ہے۔ میں بات کر رہا تھا بزرگ موسیٰ کی۔ بزرگ موسیٰ، خدا اس سے ہم کلام ہوتا، اور بزرگ موسیٰ کو خدا کہتا ہے کہ تو ایسا کر کہ میرے لوگوں کی طرف جا، انہیں دیکھ، ان کے پاس بھی کوئی امید نہیں، بھروسہ نہیں، اور تو ان کو جا کے یقین دلا کہ میں یہوہ خدا ہوں، میں مہیا کرنے والا ہوں، میں القادر ہوں۔ اور بزرگ موسیٰ اس بات کو سمجھ گیا،
آج ہماری زندگی کے اندر بھی بہت ساری باتیں ہم کئی دفعہ سمجھ نہیں پاتے. ہم سمجھتے ہیں کہ شاید ہماری زندگی ایسے کنٹینیو گزر رہی ہے. ہماری زندگی کے اندر کئی دفعہ امید ہی نہیں ہوتی, بھروسہ ہی نہیں ہوتا, ہم بے دل ہو جاتے ہیں, مایوس ہو جاتے ہیں. لیکن خداوند نے بزرگ موسیٰ کو دلیری دی. خدا نے کہا جا تم, کچھ نہیں ہوگا. اور وہ گیا. اس کے ساتھ اس کا بھائی بھی تھا ہارون, وہ اس کی زبان بنا, اس کی قوت بنا. آج ہمیں بھی ایک دوسرے کے ساتھ قوت بننا ہے, ایک دوسرے کے ساتھ ہمیں طاقت لینی ہے, ایک دوسرے کے ساتھ ہمیں پیوستہ ہونا ہے, شامل ہونا ہے. ہیلیلویا. موسیٰ جو ہے جب اپنے لوگوں کو, بنی اسرائیلی قوم کو نکال کر لے کے جاتا ہے نا, تو دیکھیں کہ جو لوگ خداوند کی مرضی کے مطابق بزرگ موسیٰ کے ذریعے اس اسیری غلامی میں سے نکلے ہیں, وہ ان باتوں کو بھول چکے ہیں. جو کام خدا نے ان کی زندگی کے اندر کیا, وہ ان باتوں کو الگ کر چکے ہیں, اور وہ کیا کر رہے ہیں, بڑبڑا رہے ہیں. ان کا دھیان گیان خدا پر نہیں ہے, وہ دنیا کے معاملات میں پھنسے ہوئے ہیں, اور بزرگ موسیٰ سے شکوے گلے اور بہت ساری باتیں کر رہے ہیں. اور انہیں یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ اتنا بڑا خدا جس نے بزرگ موسیٰ کے ذریعے اتنے بڑے کام کیے ہیں, وہ خداوند عبدالآباد جو ہے, سلطنت کرنے والا ہے, وہ ہمارے ساتھ ہے. اس نے ہمارے ساتھ کام کیا, لیکن وہ اس بات کو بھول گئے. بزرگ موسیٰ کی بڑی بہن نبیہ تھی مریم, وہ بڑی شکر گزاری کا گیت گاتی ہے. زبور ہم نے 136 کئی دفعہ گایا ہے. وہ دف بجاتے ہوئے شکر گزاری کا گیت گاتی ہے, خدا کی حمد کرتی ہے. لیکن جو لوگ ہیں وہ اس بات کو نہیں سمجھتے کہ ان کا بھی بھروسہ خدا پر ہونا چاہیے. بزرگ موسیٰ کا بھروسہ تھا نا, تو اس نے سب کچھ کیا. کئی دفعہ ہمارا بھی بھروسہ ٹوٹ جاتا ہے. ہماری زندگی کے اندر خدا مختلف طریقوں سے کام کر رہا ہوتا ہے, ہمارے بچوں کے اندر, خاندانوں کے اندر, کلیسیاؤں کے اندر, لیکن ہم کئی دفعہ اس امید کو چھوڑ دیتے ہیں. لیکن خدا کہتا ہے کہ ایمان, امید, محبت جو ہے یہ دائمی ہماری زندگی کے اندر ہونی چاہیے. لیکن اس نے کہا کہ افضل اس میں کیا ہے, محبت ہے. خدا نے کیونکہ محبت کی ہے انسان سے, میرے اور آپ سے, اس لیے ہمیں اس کی محبت کو جو ہے ہمیشہ دیکھنا ہے, کیونکہ وہ فتح سے بڑھ کر غلبہ دیتا ہے اور اپنے اپنے لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے. اور ایسا ہی ہوا جب لوگوں نے خداوند پر بھروسہ کرنا شروع کیا, تو لوگ بحال ہونا شروع ہو گئے. آمین. اور جو لوگ خدا پر بھروسہ نہیں کرتے تھے وہ کیا کرتے تھے, آئیں دیکھیں خروج کی کتاب اس کا 15واں باب ہم دیکھیں گے کلام مقدس میں سے, اور اس کی 22ویں آیت دیکھیں گے. یہاں کلام مقدس کے اندر لکھا ہے کہ پھر موسیٰ نے بنی اسرائیلی قوم کو بحر کلزم سے آگے لے گیا, اور وہ شور کے بیابان میں آئے, اور بیابان میں چلتے ہوئے 3 دن تک ان کو کوئی پانی کا چشمہ نہ ملا. وہ سوچ رہے تھے کہ ہم تو اتنا سفر کر کے آئے ہیں, ہم تو تھکے ماندے ہیں, ہمیں تو پیاس لگی ہے, پانی کی ضرورت ہے. ہیلیلویا. آج ہمیں بھی کئی دفعہ پانی کی ضرورت پڑتی ہے. اور کلام میں لکھا ہے 23ویں آیت میں کہ جب وہ مارا میں آئے تو مارا کا پانی پی نہ سکے کیونکہ وہ کڑوا تھا, اور اسی لیے اس جگہ کا نام مارا پڑ گیا. تب وہ لوگ موسیٰ پر بڑبڑا کر کہنے لگے کہ ہم کیا پیئیں, کوسچن مارک ہے. اس نے خدا سے پھر کیا کی, فریاد کی. یعنی وہ لوگ جو تھے وہ نہ تو بزرگ موسیٰ پر بھروسہ کر رہے تھے, نہ ان پر امید ان کی تھی, نہ وہ خداوند پر بھروسہ امید کر رہے تھے. کیونکہ اگر انہیں یاد ہوتا نا کہ ہمارے خداوند نے اتنے بڑے کام کیے ہیں, تو جدھر ہم گزر رہے ہیں ادھر سے تو خدا ہمیں سب کچھ دینے کی قدرت رکھتا ہے. خدا اگر بٹیر دے سکتا ہے, من دے سکتا ہے آسمان سے, تو پانی اس کے لیے مشکل تھا نہیں تھا نا. لیکن ان کی امید بھروسہ نہیں تھا. آج کئی دفعہ میں نے بتایا کہ ہمارے پاس بہت کچھ ہوتا ہے, لیکن ہمیں یقین ہی نہیں ہوتا کہ ہم کہتے ہیں کہ نارمل زندگی کے اندر نہیں. ہر روز خدا ہمیں نئی نئی چیزیں دیتا ہے, نئی نئی باتیں دیتا ہے, اور نئے نئے جذبات دیتا ہے. اور یہ بات ان کو سمجھ نہ آئی, اور وہ کیا کر رہے تھے, بزرگ موسیٰ پر بڑبڑا کر کہنے لگے کہ ہم کیا پیئیں. پھر اس نے کیا کیا, دیکھیں خدا کے بندے جو ہوتے ہیں وہ ہمیشہ فریاد کرتے ہیں, دعا کرتے ہیں, دعا روزے میں ٹھہرتے ہیں, خداوند سے مانگتے ہیں, اور کلام کہتا ہے کہ خدا انہیں دیتا ہے. اور لکھا ہے کہ اس نے پھر خداوند سے فریاد کی. کس نے, بزرگ موسیٰ نے. جب دعا کی, اور لکھا ہے کہ خداوند نے اس سے ایک پیڑ دکھایا جسے اس نے پانی میں ڈالا, تو پانی کیا ہو گیا, میٹھا ہو گیا. کئی دفعہ ہماری زندگی بھی نا کھٹی میٹھی ہوتی ہے,
اس کے اندر جو ہے وہ کڑواہٹ ہوتی ہے، خاندانوں کے اندر کڑواہٹ، کلیسیا کے اندر، اور ایک دوسرے کے لیے کڑواہٹ ہوتی ہے۔ کئی دفعہ ہم اس کو ٹیسٹ ہی نہیں کرتے، دیکھتے نہیں اس کے اندر کہ ایک شخص آپ کے لیے کیا کر رہا ہے، کتنی سٹرگل کرتا ہے، کتنا آپ کے لیے کام کرتا ہے۔ ایک باپ کو دیکھیں اپنے بچوں کے لیے کتنی محنت کرتا ہے، ایک ماں سارا دن بچوں کے لیے کتنی محنت کرتی ہے، لیکن ہمارا خداوند تو سب سے بڑا ہے۔ یہ بات میں بھی بنی اسرائیلی قوم کو اور آج کی کلیسیا کو شاید یہ بات سمجھ نہیں آئی۔ اور لکھا ہے کہ جب بزرگ موسیٰ نے جب دعا کی تو خدا نے اسے کہا کہ یہ جو کام میں تجھے بتاتا ہوں تو کر، اور لکھا ہے کہ جب اس نے یہ کام کیا تو لکھا ہے کہ جب خداوند نے اسے وہ پیڑ دکھایا تو اس نے وہاں دیکھا کہ خداوند کی طرف سے جو پانی تھا، وہ جو چشمہ تھا جہاں سے وہ نکلا تھا، وہ میٹھا ہو گیا۔ آج ہماری زندگی بھی میٹھی ہو سکتی ہے، آج ہماری زندگی بھی جو ہے خوبصورت ہو سکتی ہے، تب جب ہم کیا کریں گے؟ خداوند پر کیا کریں گے؟ بھروسہ کریں گے، اس پر امید رکھیں گے، اور ہماری امید کبھی بھی نہیں ٹوٹے گی۔ ہیلیلویا۔ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی کے اندر امید نہ ٹوٹے، تو پھر آپ کو خداوند پر بھروسہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اور شاید میں اس بات کو واضح طور پہ کہہ سکتا ہوں کہ شاید آج بہت دنیا کے اندر شاید ان کے پاس امید نہیں ہے۔ ایک میرے پاس غیر قوم کی عورت پچھلے دنوں گھر آئی، میں نے اسے پوچھا کہ بہن آپ مرنے کے بعد کہاں جائیں گے؟ تو اس نے فوری طور پہ کہا کہ ہم قبر میں جائیں گے۔ یعنی ان کو صرف یہ معلوم ہے کہ ہم مرنے کے بعد صرف قبر میں ہی جائیں گے، ان کے پاس کوئی امید نہیں ہے۔ لیکن ہمارے پاس کیا؟ ہمارے پاس امید ہے، ہمارے پاس بھروسہ ہے کہ جب ہم مریں گے، ہم مریں گے نہیں بلکہ سوئیں گے۔ اور سونے والے کے لیے کیا امید ہوتی ہے؟ کہ وہ جاگے گا، جاگ جائے گا۔ اور جو مر جاتے ہیں وہ تو مر جاتے ہیں، ڈیڈ ہو جاتے ہیں۔ لیکن ہمیں امید ہے کہ ہمارا منجی، ہمارا آقا جب وہ آئے گا تو سب اڑ کر استقبال کریں گے، اور ہم خوشی اور شادمانی کے ساتھ اس کی گواہی دیتے ہیں کیونکہ ہمیں امید ہے۔ لیکن بنی اسرائیلی قوم کے پاس کئی دفعہ میں نے دیکھا کہ ان کے پاس امید نہیں تھی، وہ بھول جاتے تھے۔ اگر وہ چاہتے اس امید کو قائم رکھنا تو وہ خدا کی باتوں کو یاد کرتے، بزرگ موسیٰ کے ساتھ جتنا وقت انہوں نے گزارا تھا اس کو یاد کرتے، اور بیابانوں کے اندر خداوند کے سامنے خداوند کی شکر گزاری کرتے۔ ہم خروج کی کتاب اس کا 17واں باب اس کی دوسری آیت سے ہم دیکھیں گے، یہاں بھی کلام مقدس میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ جو تھے، بنی اسرائیلی قوم لوگ جو تھے، وہ بزرگ موسیٰ کے ساتھ جو تھے وہ جھگڑا کر رہے تھے، اس کو کہہ رہے تھے کہ ہم کیا کریں۔ آج بھی بہت دفعہ جھگڑے جو ہیں ہماری زندگی کے اندر ہوتے ہیں، اور کلام مقدس میں لکھا ہے کہ وہ لوگ جو تھے پینے کے لیے جب ان کو پانی نہ ملا تو انہوں نے بزرگ موسیٰ کے ساتھ جھگڑا کرنا شروع کر دیا، اور وہ کہتے تھے کہ ہم کو پانی دے۔ پہلی بات کہ وہ مانگ رہے تھے، ان کو ضرورت تھی کہ وہ ہمیں کوئی نہ کوئی چیز دے، دوسری بات کہ وہ جھگڑا کر رہے تھے، اور تیسری بات انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے خداوند کو آزمانے کی کوشش کی، خداوند کو چیک کرنے کی کوشش کی۔ ایک تو وہ مانگ رہے ہیں کہ ساڈے کول پانی نہیں ہے، دوسرے بات کہ وہ جھگڑا کر رہے ہیں بزرگ موسیٰ سے۔ بزرگ موسیٰ خدا کی طرف سے بھیجا گیا تھا، اور اس کے ساتھ جھگڑا کرنا خدا کے ساتھ ڈائریکٹ ٹکر لینی تھی، لیکن اس بات کو نہیں سمجھ پائے، اور پھر وہ خداوند کو آزماتے ہیں۔ اور لکھا ہے تیسری آیت میں کہ وہاں ان لوگوں کی ان کو بڑی پیاس لگی، سو وہ لوگ موسیٰ پر بڑبڑانے لگے اور کہا ہم کو اور ہمارے بچوں اور چپاؤں کو پیاس جو ہے لگی ہوئی ہے، اور ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں پانی کی ضرورت ہے۔ وہ پانی کے لیے ترس رہے ہیں، اور لکھا ہے کہ ہمارے بچوں اور چوپاؤں کو پیاسا مارنے کے لیے ہم لوگوں کو کیوں ملک مصر پر لے آیا ہے؟ اس ملک میں تو کیوں لے آیا ہے؟ وہ تو پیاسے ہی مر جائیں گے، ان کے پاس تو کوئی امید نہیں رہے گی۔ آج شاید ہمارے پاس بھی کوئی امید نہیں ہوتی، کئی دفعہ ہم ایسے ہی جو ہے مشکلوں میں گر جاتے ہیں، پریشانی میں گر جاتے ہیں۔ لکھا ہے کہ بزرگ موسیٰ نے پھر کیا کیا؟ خدا سے فریاد کی۔ کیا کی؟ خدا سے ریکویسٹ کی، خدا سے درخواست کی، خدا سے درخواست کی اس نے۔ آج ہمیں بھی خدا سے درخواست کرنے کی ضرورت ہے، خدا پر امید رکھنے کی ضرورت ہے۔ اور لکھا ہے کہ پھر بزرگ موسیٰ نے خدا سے فریاد کی، درخواست کی کہ میں ان لوگوں سے کیا کروں۔ وہ ایک سوال بھی کرتا ہے خدا سے
آج ہمیں بھی پوچھنے کی ضرورت ہے کہ یہ ہمارے جو بہن بھائی ہیں، اے خدا مجھے بتا میں ان کے لیے کیا کروں. آمین. ہمیں بھی خدا سے پوچھنے کی ضرورت ہے نا. کبھی اے خدا جڑے من لوگ دیتے نہیں میں انہاں سے کی کراں. ہم تو ایک دوسرے کے لیے کچھ کرتے ہی نہیں ہیں. ہم تو ایک دوسرے کے لیے جو ہے مسکراہٹ بھی نہیں دے سکتے کسی کو بائے بائے بھی نہیں کر سکتے. ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے. لیکن خداوند فرماتا ہے کہ پھر جب بزرگ موسیٰ فریاد کرتا ہے تو خدا سنتا ہے. اور لکھا ہے کہ وہ سب جو تھے بزرگ موسیٰ کو کیا کرنے لگے تھے؟ سنسار کرنے لگے تھے، پتھر مارنے لگے تھے. اتنا غصہ ان کے اندر آ گیا. کتنے گئی امید، کدھر گیا بھروسہ؟ یہی میں نے بتایا کہ یہ سال جو خدا نے ہمیں دیا ہے، ہمارا بھروسہ، ہمارا توکل جو ہے صرف اور صرف خدا پر ہونا چاہیے. اور 5ویں آیت میں لکھا ہے کہ خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ لوگوں کے آگے ہو کر چل اور بنی اسرائیل کے بزرگوں میں سے چند کو اپنے ساتھ لے لے، اور جس لاٹھی سے تو نے دریا پر مارا تھا اسے اپنے ہاتھ میں لیتے جا، کیونکہ دیکھ میں تیرے آگے جا کر وہاں ہورب میں ایک چٹان پر کھڑا ہوں گا، اور تو اس چٹان پر مارنا تو اس میں سے پانی نکلے گا اور یہ لوگ پیئیں. چنانچہ موسیٰ نے بنی اسرائیل کے بزرگوں کے سامنے ایسا ہی کیا، تب ان کو جا کے وہ پانی ملا. آمین. ایک سٹرگل ہے، ایک کوشش ہے، ایک امید ہے، ایک بھروسہ ہے کہ خدا ہماری زندگی کے اندر یہ سب کچھ کرے گا. اور ایک مسیحی کی زندگی کے اندر اگر کوئی امید نہیں ہے، اگر کوئی بھروسہ نہیں ہے، تو پھر لوگ کیا کریں گے؟ اسیری کے اندر جائیں گے. کس کے اندر جائیں گے؟ اسیری کے اندر جائیں گے. اور ایسا ہی ہوا. بنی اسرائیلی قوم نے خدا پر بھروسہ کرنا چھوڑ دیا، امید کرنا چھوڑ دی. کیا ہوا؟ بزرگ موسیٰ کیا کر رہے تھے؟ پہاڑ پر چلے گئے. وہاں انہوں نے خدا کے ساتھ وقت گزارا، کیونکہ بزرگ موسیٰ جانتا تھا کہ میں جتنا وقت خدا کے ساتھ گزاروں گا خدا مجھے برکت دے گا. اور 22ویں باب میں جب آپ دیکھتے ہیں خروج کی کتاب کے اندر، تو وہاں ایک بہت بڑا ہمیں واقعہ نظر آتا ہے جو کئی دفعہ ہم پڑھ بھی چکے ہیں اور ہم سن بھی چکے ہیں، کہ وہاں ان لوگوں وہ جو لوگ تھے، جو بنی اسرائیلی لوگ تھے یا آج کی کلیسیا کے اندر لوگ تھے، وہ خدا کے بڑے کاموں کو بھول چکے تھے. آج ہم بھی کئی دفعہ بھول چکے ہوتے ہیں، کئی دفعہ ہمیں بہت ساری چیزیں یاد نہیں ہوتی. اور کیا ہوا کہ جب ان لوگوں نے دیکھا کہ بزرگ موسیٰ نے پہاڑ سے اترنے میں دیر لگائی اور ہارون کے پاس جمع کر اس سے کہنے لگے کہ اٹھ ہمارے لیے دیوتا بنا جو ہمارے آگے کے چلے، کیونکہ ہم نہیں جانتے کہ اس مرد موسیٰ کو جو ہم نے ملک مصر سے نکال کر لایا کیا ہو گیا ہے. وہ ان کو پریشانی ہے، پتہ نہیں کس چیز کی پریشانی ہے. وہ دنیا کی فکروں میں لگے ہوئے ہیں، ان کو فکر ہی نہیں ہے کہ جو ہمارا لیڈر ہے اگر کہیں گیا ہوا ہے تو کسی پرپس کے لیے گیا ہوا ہے. لیکن اس امید کو وہ چھوڑ کے ہارون کو کہنے لگتے ہیں کہ تو سانو سمجھا، ساڈے نال چل، ساڈے لیے ایک ایسا دیوتا بنا جس کو ہم پوچھ سکیں. اور ہارون نے پھر آگے جواب کیا دیا. وہ کہتا ہے ہارون نے ان سے کہا کہ تمہاری بیویاں اور لڑکے اور لڑکیوں کے کانوں میں جو سونے کی بالیاں ہیں ان کو اتار کر میرے پاس لے آؤ. چنانچہ سب لوگ اس کے کانوں میں سونے کی بالیاں اتار کر ان کو ہارون کے پاس لے آئے، اور اس نے ان کے ہاتھوں سے لے کر ایک ڈھالا ہوا بچڑا بنایا جس کی صورت جو ہے کس کی طرح کی تھی؟ کس کی طرح تھی؟ بتا سکتا مجھے کوئی؟ پڑھے ذرا اس حوالے کو. خروج کی کتاب 22واں باب ہے، یہاں لکھا ہوا ہے اس کی 3 آیت کے اندر کہ جب لوگوں نے بالیاں اتار دی کانوں میں سے اور ہارون کے پاس لیا گئے، اور پھر کیا ہوا؟ انہوں نے ایک ڈھالا ہوا بچڑا بنایا جس کی صورت کس جیسی تھی؟ یہی میں کہتا ہوں کہ جب کلام پڑھا جاتا ہے اس کلام کی طرف توجہ دیں. جب آپ توجہ نہیں دیں گے تو پھر آپ کلام کو ٹھیک طور پہ نہیں سمجھ پائیں گے. کس نے پڑھا ہے؟ جی 22 باب کی 3 آیت پڑھیے گا. کون پڑھے گا؟ اونچی ہیلیلویا. ہاں جی ہیلیلویا کرنے کی آواز آتی ہے لیکن کلام کی آواز نہیں آتی. جی پڑھیں جی. اگر سورج نہیں کر چکے تو اس کا خون جرم ہوگا. نو 22واں باب خروج کی کتاب 22واں باب اس کی 3 آیت پڑھنی ہے، بلکہ 4 آیت پڑھ دیں. خروج 22 باب ہے، 32واں باب، سوری 32 باب. ہاں کیونکہ میرے لیے بھی تھوڑی سی آئی سائڈ کا میرے لیے بھی مسئلہ ہے، مجھے معاف کیجیے گا. کئی دفعہ ہوتا ہے کہ مجھے بھی کئی دفعہ لفظ ٹھیک طور پہ نہیں سمجھ آتے.
तो चनाचे सब लोग उनके कानों से सोने की बालियां सुनिएगा गौर से, क्या हुआ? चनाचे सब लोग उनके कानों से सोने की बालियां उतार उतार कर उनको उनको हारून के पास किसके पास लेके आए? हारून के पास। हारून कौन था? बुजुर्ग मूसा का बड़ा भाई था। आगे जी। और उसने उनको उनके हाथों से लेकर एक डाला हुआ बछड़ा बनाया Yes. जिसकी सूरत छेनी सी ठीक थी। छन्नी से ठीक थी। तब वो कहने लगे, आगे कहने लगे, "ऐ इस्राएल, यही तेरा वो देवता है जो तुझको मिस्र से निकाल। अब देखे उन्होंने क्या किया कि वो जो बनाया ना देवता, कि बेटा बच्चे को बाहर ले जाओ थोड़ी देर के लिए, ले जाओ थोड़ी देर के लिए, थोड़ा वक्त। अब मैंने पहले भी कहा था कि हमें कलाम की तरफ तवज्जो देनी है, और कलाम मुकद्दस के अंदर, खरूज की किताब के अंदर ये जो वाकया है ये कोई नॉर्मल वाकया नहीं है, ये एक बड़ा स्ट्रॉन्ग वाकया है जिसको हमें समझना है। 32वां बाब जो है बड़ा स्ट्रॉन्ग है, और इसके अंदर खुदा ने बुजुर्ग मूसा को जो विजन दिया था, बनी इस्राएली कौम उसको समझ नहीं पाए। आज भी बहुत सारे लोग इन बातों को नहीं समझ पाते, और लिखा है कि उन्होंने क्या किया कि पंजाबी कहते हैं छेनी, उन्होंने तराशा, उसको बनाया, उसको तरतीब दिया, डिजाइन दिया, और एक बछड़ा बना के फिर उसके आगे सजदा करना शुरू कर दिया। आपको पता है कि सजदा किसके आगे वाजिब है? सिर्फ और सिर्फ खुदावन के आगे, खुदावन यीशु मसीह के आगे ही सजदा वाजिब है। और उन्होंने क्या किया कि उसके आगे गिरे और सजदा किया, और कहने लगे कि इस्राएल जो इस्राएली थे वो कहने लगे कि ये जो देवता है यही हमें मुल्क मिस्र से निकाल के ले आया है। वो बोली गए कि जरा यहोवा खुदा है वो बड़े बड़े काम करता है। तो वो उस बछड़े को कह रहे हैं जो हाथों से बनाया गया है, वो कह रहे हैं कि इसने हमें पार लगाया है, इसने हमें वहां से यहां तक पहुंचाया है। वो इस बात को ना समझ पाए। आज क्या हम इस बात को समझ सकते हैं कि खुदा ने जो हमें काम दिया है करने के लिए, कि क्या हम उसको समझ सकते हैं? 5वीं आयत में लिखा कि ये देखकर हारून ने उसके आगे एक कुर्बानगाह बनाई, और उसने ऐलान किया कि कल खुदावंद के लिए क्या होगी? ईद होगी। उन्होंने इतनी बड़ी खुशी की। ईद के लिए जो लफ्ज इब्रानी में इस्तेमाल हो ना, मुईद है। मुईद का मतलब होता है खुशी करना, शादमानी करना। वो एक बड़ी खुशी जियाफत उन्होंने की, जश्न मनाया, और लिखा कि दूसरे दिन सुबह सवेरे उठकर उन्होंने कुर्बानियां चढ़ाई और सलामती की कुर्बानियां गुजरानी, और फिर उन लोगों ने क्या किया? बैठकर खाया पिया और उठकर खेल कूद में लग गए। ये एक नामुनासिब बात थी जो खुदा को जो है पसंद नहीं आई। एक तो उन्होंने देवता बनाया, उसके बाद कहा कि ये हमारा खुदा है, ये खुदा को पसंद बात ना आई, और उन्होंने फिर एक ईद बनाई, खुशी मनाई, और उन्होंने फिर बहुत सारी कुर्बानियां चढ़ाई उस देवता के आगे, और फिर लिखा है कि उन्होंने खाया पिया और खेल कूद में लग गए। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं कि हम दुनिया में लग जाते हैं, हम दुनिया के मामलात में उलझे होते हैं, हमें पता ही नहीं होता कि हमारा ताल्लुक खुदा के साथ है कि नहीं। हमारा फोकस ज्यादा से ज्यादा नौजवान नस्ल जो है उनका इंटरनेट के ऊपर होता है, मुख्तलिफ फिल्मों के ऊपर होता है, मुख्तलिफ एक्टिविटीज पर होता है, उनका ज्ञान ही नहीं होता कि वो किधर फंसे हुए। आज हमें ये सोचने की जरूरत है कि क्या आज हमारा फोकस भी कहीं डी ट्रैक तो नहीं हो चुका? क्या हम भी डी फोकस तो नहीं हो चुके? उन्होंने तो सोने का बछड़ा बनाया था, हम क्या बना रहे हैं? आज हमें इस बात को सोचने की जरूरत है। एक अजीम लीडर ही है हमारा, वो खुदावंद यीशु मसीह है, जो हमारी जिंदगी के अंदर बड़े बड़े काम करता है, और बड़े बड़े काम करने के जरिए से हमें क्या करता है? वो मुखलसी देता है, निजात देता है, और उसकी उम्मीद जो है हमारी जिंदगी के अंदर होती है। और जब खुदावंद की उम्मीद हमारी जिंदगी के अंदर होती है तो फिर हमारी उम्मीद कभी भी नहीं टूटती। उम्मीद किनकी टूटती है? जो खुदा पर भरोसा नहीं करते। आज मुझे और आपको भी खुदा पर भरोसा करने की जरूरत है। आप मेरे साथ निकालिएगा पहला पतरस, जब मैं बोलूं तो फौरी तौर पे निकाल लिया करें ताकि आपको पढ़ने में आसानी हो। पहला पतरस उसका 3रा बाप है, उसकी 13, 14, 15 और 16 आयत जो है बहुत ही खास है। इसको अगर आप समझ जाए तो आज आपको मालूम हो जाएगा कि हमारी उम्मीद, हमारा भरोसा क्या है। हालेलुया, आमीन। यहां लिखा है, हमारे खुदावंद यीशु मसीह के खुदा और बाप की हम्द हो, जिसने यीशु मसीह के मुर्दों में से
जी उठने के बायस अपनी बड़ी, थोड़ी नहीं कहता वो, बड़ी रहमत से हमें जिंदा उम्मीद के लिए नए सिरे से पैदा किए हैं। आमीन। हम में से बहुत सारे हैं जो बपटाइज हो चुके हैं, जो बहुत सारे हैं जो नए सिरे से पैदा हो चुके हैं, बहुत सारे ऐसे हैं जिनने खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल किया हुआ है। और कलाम मुकद्दस में लिखा है, ताकि एक गैर फानी, बेदाग और लाजवाल मिरास को क्या करें, हासिल करें, वो तुम्हारे वास्ते जो खुदा की कुदरत से ईमान के वसीले से उस निजात के लिए जो आखिरी वक्त में ज़ाहिर होने को तैयार है, हिफाजत किए जाते हो, आसमान पर क्या है, महफूज है। अभी मेरे और आपके लिए ये उम्मीद है कि हमारा खुदावंद जो है वो आने वाला है, उसकी कुदरत जो है बयान से बाहर है और वो बहुत जल्द जाहिर होने वाला है। ये हमारी उम्मीद है। और अगर हमारी उम्मीद खुदावंद पर होगी तो हम कभी भी शर्मिंदा नहीं होंगे, कभी भी परेशान नहीं होंगे और कभी भी हम डगमगाएंगे नहीं। 16वीं आयत को पढ़ सकता है, पहला पतरस उसका 3 बाब उसकी 16वीं आयत। और नियत भी नेक रखो, ताकि जिन बातों में तुम्हारी बदगोई होती है उन्हीं में वो लोग शर्मिंदा हों जो तुम्हारे नेक चाल चलन पर लान तान करते हैं। यस, यहां 16वीं आयत में लिखा है, क्योंकि लिखा है कि पाक हो इसलिए कि मैं पाक हूं। खुदावंद यीशु मसीह पाक है। अगर हम पाक होना चाहते हैं, खुदावंद यीशु मसीह में आगे बढ़ना चाहते हैं, तो फिर हमारे लिए क्या है, एक उम्मीद है, हमारे लिए एक भरोसा है, हमारा तवक्कुल क्या है, खुदावंद पर है। और ये तीसरा बाब जो है ये बहुत ही खास है। इसके अंदर हमारे लिए एक जिंदा उम्मीद खुदा ने रखी हुई है, और वो उम्मीद जो है खुदा पर होगी तो हमारी उम्मीद कभी नहीं टूटेगी। आमीन, आमीन। और कलाम कहता है कि अगर हमारी उम्मीद खुदावंद पर है, हमारी जो फोकस है वो खुदावंद पर होगा, तो खुदा क्या करेगा, हमें बहाल करेगा। आमीन, आमीन। क्या आप बहाल होना चाहते हैं ताकि आपकी जो उम्मीदें, आपकी जो ख्वाहिशें हैं वो खुदा पूरी करे? आमीन, आमीन। करना चाहते हैं? उसके लिए पैटर्न क्या है? उसके लिए पैटर्न क्या है कि हमारा फोकस, शरीयत की किताब के अंदर पता क्या लिखा था? लिखा था कि तू अपने सारे दिल से, थोड़े दिल से, सारे दिल से खुदा पर क्या करनी है, तो करना है कि तू अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी ताकत से खुदावंद अपने खुदा से क्या करना है, प्यार करना है, मोहब्बत करना है। तो जो अगर मोहब्बत ही हमारी जिंदगी के अंदर नहीं होगा तो फिर क्या करेंगे हम, बताएं मुझे। हमारी जिंदगी के अंदर अगर कोई उम्मीद नहीं होगी, अगर कोई भरोसा नहीं होगा, तो फिर हमारी जिंदगी के अंदर मुश्किलें आएंगी, परेशानियां आएंगी, और कई बार ऐसा होता है कि इब्लीस जो है हमारी जिंदगी के अंदर आके एक कड़वा बीज बो जाता है। लिहाजा कोशिश करें कि वो आपकी जिंदगी के अंदर ना आने पाए। आपकी उम्मीद जो है वो खुदावंद के साथ हो, हमारा चाल चलन जो है वो खुदा के मुताबिक हो, और हमारी उम्मीद कभी भी नहीं टूटेगी। आमीन, आमीन। और हम यही चाहते हैं कि खुदा जो अपना कलाम हमें देता है वो हम वफादारी, ताबेदारी के साथ कबूल करें और उस ईमान के बानी और कामिल करने वाले यीशु मसीह पर भरोसा रखें। और 21वीं आयत में लिखा है, पहला पतरस और उसकी 21वीं आयत में, कि उसके वसीले से खुदा पर ईमान लाए हो, जिसने उसको मुर्दों में से जलाया और जलाल बख्शा, ताकि तुम्हारा ईमान, उम्मीद किस पर हो, खुदा पर हो। आमीन। सो हमारी उम्मीद, हमारा भरोसा किस पर होना चाहिए, खुदा पर होना चाहिए। और अगर खुदा पर भरोसा होगा तो फिर हमें क्या होगा, हमें आजादी मिल जाएगी। कौन सी आजादी? कि हम सच्चाई के साथ, ईमान के साथ, खुदावंद के साथ जो है रफाकत रख सकते हैं, खुदा के साथ अपनी मोहब्बत का इजहार कर सकते हैं। और गलतियों 5:5 की आयत के अंदर इस बात की वाज़िया जो है हमें तालीम मिलती है। कलाम मुकद्दस में लिखा है, क्योंकि हम रूह के बायस ईमान से रास्तबाजी की उम्मीद भर आने के मुंतजर हैं। यानी मुंतजर का मतलब होता है कि कोई चीज जो है हमारी जिंदगी के अंदर आ रही है, हमें उम्मीद है, हमें भरोसा है कि कोई उम्मीद देने वाला इस दुनिया के अंदर मौजूद है।
और वो कहता है, पौलुस रसूल कहता है कि हमें रूह के बाइस, किसके बाइस? रूह के बाइस ईमान से रास्तबाजी की उम्मीद। अगर एक शख्स ईमानदार है ना, उसकी जिंदगी के अंदर रास्तबाजी होना बहुत जरूरी है। और अगर वो ईमान में भरा हुआ है, रूह से भरा हुआ है, रास्तबाजी में जो है, खुदा की रास्तबाजी के अंदर है, तो फिर वो उस उम्मीद का हकदार है, वो मुंतजिर है। और मुंतजिर वही शख्स होता है जो खुदा पर भरोसा और तवक्कल करता है। आमीन। रोमियो के नाम जब आप इस लेटर को देखेंगे ना, तो आपको इसकी जो है वाज़ेह तौर पे इसकी जो है आपको तसल्ली मिलेगी और आपको भरोसा मिलेगा कि ये जो कलाम आपने सुना ना, इसके अंदर जो खास बात खुदा ने बताई है। 15वां बाब है, रोमियो 15वां बाब और उसकी 4थी आयत को हम देखेंगे। यहां कलाम मुकद्दस में लिखा है, क्योंकि जितनी बातें पहले लिखी गई, पहले क्या लिखी गई थी? बुजुर्ग मूसा के साथ जब खुदा ने कलाम किया ना, किया कि नहीं किया? खुदा ने कलाम किया, बनी इस्राएली कौम से कलाम किया, खुदा ने हमसे कलाम किया। हम जो गैर कौम थे, हम तो भटके हुए थे, खुदा ने हमें चुन लिया और लिखा कि जितनी बातें पहले लिखी गई वो हमारी तालीम के लिए लिखी गई। किसके लिए? हमारी तालीम के लिए लिखी गई, ताकि सब्र से और किताब मुकद्दस की तसल्ली से हम क्या करें? उम्मीद रखें। ये जो खुदा का कलाम खुदा ने हमें दिया ना, इसमें हमें तसल्ली मिलती है। और खुदा का कलाम जो है यही हकीकी तसल्ली देता है। दुनिया की जितनी भी किताबें आई हैं ना, दुनिया में बहुत सारी कुतुब छपी हुई हैं दुनिया के अंदर। आप देखें बहुत सारी किताबें जो हैं वो आज दुनिया में आपको मिलेंगी, लेकिन किसी किताब के अंदर आपको तसल्ली नहीं मिलेगी। और 5वीं आयत कहती है कि खुदा सब्र और तसल्ली का चश्मा तुमको ये तौफीक देगा कि मसीह यीशु के मुताबिक आपस में क्या हो? यकदिल रहो, ताकि तुम यकदिल और यक जुबान होकर खुदा यीशु मसीह के खुदा और बाप की तमजीद कर सको, उसकी हामद कर सको। ये हमारे लिए तो बड़ी दिलेरी की बात है। बहुत सारे लोग समझते हैं कि शायद हमें दिलेरी शायद दुनिया के लोग दे सकते हैं, अगर हम अच्छा काम करेंगे तो हमें बड़ी शाबाश देंगे तो हमें दिलेरी मिलेगी। नहीं, खुदा की वफादारी, खुदा की ताबेदारी करना, खुदा के कलाम को अपनी जिंदगी के अंदर कबूल करने से क्या होती है? हमें दिलेरी मिलती है। और यही बात पौलुस रसूल कुलुस की कलीसिया के अंदर बता रहा था। वही कलाम खुदा मुझे और आपको बता रहा है। अगर आप कुलसियों के नाम पर रसूल का खत देखते हैं ना, उसका पहला बाब और उसकी 3री आयत के अंदर लिखा है कि हम तुम्हारे हक में हमेशा दुआ करके अपने खुदा यीशु मसीह के बाप यानी खुदा का शुक्र करते हैं। हमें शुक्र करने के लिए बुलाया गया है, हमें उस उम्मीद को हासिल करने के लिए दुआ करने की जरूरत है। और वह कहता है 5वीं आयत के अंदर लिखा है कि हमें उसकी उम्मीद की हुई चीजों के सबब से जो तुम्हारे वास्ते आसमान पर रखी हुई है, जिसका जिक्र तुम उस खुशखबरी के कलाम में है सुन चुके हो। हमने कई बार ये कलाम सुना है, फिर हम भूल जाते हैं। और 4थी आयत दोबारा पीछे पढ़ूंगा, लिखा है क्योंकि हमने सुना है कि मसीह यीशु पर तुम्हारा ईमान है और सब मुकद्दस लोगों से मोहब्बत रखते हो। हम तो कई दफा किसी से मोहब्बत भी नहीं रखते, किसी से प्यार भी नहीं करते, किसी खादम के साथ, किसी बहन के साथ, किसी अजीज के साथ भी हम मोहब्बत नहीं करते। जुबानी कलामी हम कह देते हैं भैन जी सानू बड़ा प्यार है, भाई जी सानू तुहाडे नाल बड़ा प्यार है, लेकिन कितनी देर? उतनी देर जितनी देर हम अपने आमने सामने होते हैं। बहुत सारे खादमों को हमने मुख्तलिफ प्रोग्रामों में देखा है, बड़े बड़े फंक्शंस में, उस वक्त वो एक दूसरे के साथ बगलगीर होते हैं। कई दफा वो उनके साथ जफ्फियां लगा के प्यार भी करते हैं, फूल भी देते हैं, लेकिन चंद ही दिनों के बाद, चंद घंटों के बाद उनकी बदखोई कर रहे होते हैं। और वो मोहब्बत किधर जाती है? सो मोहब्बत हमें समझने के लिए हमें खुदावंद को फोकस करना है। और वो कहता है कि अगर उसको समझना है, अगर मोहब्बत के उसूल को समझना है, उसके ईमान को समझना है, तो वो कहता है कि ये बातें तो मैं तुम्हें पहले बता चुका हूं, तुम सुन चुके हो। यीशु मसीह ने कहा था कि इन लोगों पर जो है क्या हो गया है? इनके दिलों पे चर्बी छा गई है, इनको दिखाई कुछ नहीं देता। ये उम्मत होंठों से क्या करती है? मेरी ताजीम करती है, दिल नदा दूर है। और 5वीं आयत कहती है कि उस उम्मीद की हुई चीजों के सबब से जो तुम्हारे वास्ते आसमान पर रखी हुई है, जिसका जिक्र तुम उस खुशखबरी के कलाम में सुन चुके हो, जो तुम्हारे पास पहुंची है। हमारे पास क्या पहुंची है? हमारे पास खुदावंद यीशु मसीह की खुशखबरी पहुंची है, जिससे सारे जहान में भी जो है फल देती है और तरक्की करती जाती है। चुनाचा जिस दिन से तुमने
उसको सुना। किसको? यीशु मसीह के कलाम को, उनकी बातों को सुना, खुदा के फजल को सच्चे तौर पर पहचाना। तुम भी ऐसा ही किया करो। अगर आज हम ये सारा कुछ सुनने के बावजूद भी अगर आज हमारी उम्मीद नहीं ना, तो मैं समझता हूं कि फिर हमें सारी जिंदगी कोई उम्मीद हमारी जिंदगी के अंदर नहीं होगी। हालेलुया। तो इस उम्मीद को समझने के लिए हमें थोड़ा सा एक कदम स्टेप और आगे बढ़ना है। खुदा ने बुजुर्ग तीतुस को खास तौर पर एक बात सिखाई। शायद मुझे भी खुदा सिखाना चाहता है, शायद खुदा आपको भी सिखाना चाहता है। निकालिएगा मेरे साथ दूसरा बाब। ये बात जो है ना कलाम मुकद्दस में से, ये कोई नॉर्मल बात नहीं है। खुदा का हर एक लफ्ज जो है वह पाक है, जो खुदा के मुंह से निकला है उसके अंदर जिंदगी है, उसके ऊपर हम ईमान रखते हुए भरोसा कर सकते हैं। आमीन। और दूसरे बात की जब हम 11वीं आयत देखते हैं तीतस के नाम पर रसूल का खत, और उसका दूसरा बाब लिखा है, क्योंकि खुदा का वो फजल जाहिर हुआ है जो सब आदमियों की निजात का बायस है। ये देखे खुदा का एक ग्रेस है, ये खुदा की मेहरबानी है जो साड़ी जिंदगी पे आई है। और 12वीं आयत में कहता है कि हमें तरबियत देता है। क्या करता है? तरबियत देता है। तरबियत का मतलब होता है सानू समझाता है, सानू हिलांदा है, सानू कहता है कि भी जागो सोने वाले जागो, मुर्दों में से जीतो ताकि खुदा का नूर चमके। तो कई दफा हमारी आंख ही नहीं खुलती, कई दफा ऐसा होता है। और कलाम कहता है कि हमें तरबियत देता है ताकि बेदीनी, नंबर 1 जो दुनिया की बातें हैं, दुनियावी ख्वाहिशों का इनकार करके इस मौजूदा जहान में परहेजगारी और रास्तबाजी और दीनदारी के साथ जिंदगी गुजारनी है। आमीन। और 13वीं आयत कहती है उस मुबारक उम्मीद, कौन सी उम्मीद? मुबारक उम्मीद, यानी अपने बुजुर्ग खुदा मुनज्जी यीशु मसीह के जलाल के जाहिर होने के मुंतजिर रहो। मुंतजिर का मतलब पता क्या होता है? उम्मीद होता है, इंतजार। मैं सबर के नाल आस रख के यहोवा दा की करांगा इंतजार, यानी हमें उम्मीद है। वो कहता है उस मुंतजर रहो, क्योंकि वो कहता है जिसने अपने आप को हमारे वास्ते दिया ताकि फिदिया होकर हमें हर तरह की बेदीनी से छुड़ा ले और पाक करके हमें क्या करे? खास मलकियत के लिए ऐसी उम्मत बनाए, ऐसी उम्मत बनाए जो नेक कामों में सरगर्म हो। ऐसे अगर नई उम्मीद लेना चाहते हैं ना, फिर हमें सरगर्म होना चाहिए। मुकाशवा किताब के अंदर लिखा है कि तू ना सर्द हो ना गर्म हो, बल्कि क्या हो? नीम गर्म हो। तो सानू कई दफा ना खुदा हिलांदा है, कई दफा सानू हिलांदा है। जिस तरह आगे मैंने हवाला पढ़ा कि सोने वाले जाग। अगर हम हिलेंगे नहीं ना, तो फिर हमारी जिंदगी के अंदर कुछ भी नहीं होगा। आप देखें 38 वर्ष का शख्स बीमार था ना, कितने सालों से 38 साल बैठा रहा चारपाई के उत्ते कि कोई आए और पानी दे विच मैनू सुटे तो मैं जनाब तंदुरुस्त होवां। फरिश्ता आता वक्त पे पानी को, होज को हिलाता, और जो लोग आते ईमान के साथ भरोसे के साथ वो क्या करते थे? शिफा पाते थे। लेकिन कुछ लोग होते हैं कि वो बैठे रहते हैं, उम्मीद में बैठे रहते हैं, सारी सारी जिंदगी गुजर जाती है कि शायद सानू कोई आगे तो फिर चौक के तगे ले जाए। नहीं, जब तक आप खुद स्ट्रगल नहीं करेंगे, फिर कहूंगा कि जब तक आप स्ट्रगल नहीं करेंगे आप कभी कामयाब नहीं होंगे। खुदावंद का फरिश्ता वक्त पर आता था, उस पानी को हिलाता था, मूव करता था, और सब लोग उस पे आते थे। एक शख्स जो 38 साल का बीमार था, शायद इस उम्मीद में था कि कोई आए, लेकिन कोई शख्स उसके पास नहीं आया। उसका भरोसा धरे का धरा रह गया। सिर्फ एक आया, खुदावंद यीशु मसीह। उसने देखा और उसने कहा हुण उठ जा, हुण तू शफा पा। सानू भी आज जरूरत है शफा पाने की। और कलाम में लिखा है कि हमारी उम्मीद क्या है? यही है कि हम अपने खुदावंद यीशु मसीह नजी के जलाल के जाहिर होने के मुंतजर रहे। और उसमें हमें यह दिलेरी होनी चाहिए कि हमें दुनिया की ख्वाहिशों से इनकार करना है। इस साल के अंदर हमें कोशिश करनी है कि हम खुदा को कहें कि खुदा तू मेरी काट छांट कर, मेरी तरबियत कर, ताकि मैं बेदीनी और दुनियावी ख्वाहिशों का इनकार करके इस मौजूदा जहान में जो खुदा जिंदगी तूने मुझे दी है ना, मैं परहेजगारी कर सकूं और रास्तबाजी और दीनदारी के साथ जो दुनिया की अच्छी ख्वाहिशें हैं, अच्छे काम है, वो मैं कर सकूं। तब ये एक मसीह की उम्मीद जो है वो भर लाएगी। एक मसीह की उम्मीद फिर पूरी होगी कि जब हम उस खुदावंद पर भरोसा करेंगे, उसको कहेंगे कि खुदा मैं अपने आप को तेरे हाथ में देता हूं, मैं अपने आप को तेरे हाथ में देती हूं। ऐ खुदा आज से मेरी जिंदगी का रिमोट कंट्रोल खुदावंद तेरे साथ हो। जब आप कहेंगे ना तो क्या होगा? जब आप खुदा के साथ जुड़ेंगे
जब खुदा के साथ जुड़ेंगे, टीवी जो होता है ना, टीवी जब आप उसको चलाते हैं ना रिमोट कंट्रोल, तो वो फिर काम करता है। मोबाइल का बटन ऑन करेंगे तो कॉल होगी। जब आप खुदा के साथ जुड़ेंगे तो खुदा आपके साथ जुड़ जाएगा। आमीन। तो खुदा के साथ जुड़ने के लिए आपको जुड़ना पड़ेगा। कई दफा खुदा आपको भी कहता है, खुदा ने सैमुअल से बात की ना, बुलाता रहा, कई दफा उसकी आवाज नहीं सुन सकते, लेकिन हमें बड़े ध्यान से सुननी है। आज कितनी बातें, कितने रेफरेंस मैंने दिए हैं। अगर इन हवाला जात को भी सुनकर, अगर इस कलाम को भी सुनकर अगर हमारा दिल अगर आज भी डावाडोल है ना, तो फिर आज हमें कहने की जरूरत है कि खुदा, अगर कहीं भी मैं कमजोर हूं, आज कहीं भी मैं दुनिया में रहते हुए वीकनेस हो चुका हूं, तो खुदा तू अपनी उम्मीद, अपना भरोसा, अपना तवक्कल मुझे दे, ताकि खुदा मैं तुझ ईमान के बानी और कामिल करने वाले यीशु मसीह पर उम्मीद रख सकूं, उस पर भरोसा कर सकूं। फिर खुदा जो है हमें फिर से दोबारा रिस्टोर करेगा। आमीन। खुदा फिर से हमें बहाल करेगा और फिर हमारी उम्मीद जो है कभी नहीं जाएगी और हम कभी शर्मिंदा नहीं होंगे। खुदावंद इस कलाम के वसीले से आप सबको बहुत बरकत दे। खुदावंद आपको सलामती और अपनी पनाह और हिफाजत में रखे। गॉड ब्लेस यू ऑल।